स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 9 दिसंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। शामी सदर बशर उल असद की प्लेन क्रैश में हलाक होने की खबर निकली छूटी। अल असद महफूज अरकान खानदान के साथ पहुंचे मॉस्को, रूस में मिली सियासी पनाह। बशर उल असद ने शाम को ईरानी अज़ाइम की तकमील का बना दिया था मैदान। तंजीम तहरीर अल श्याम के सरबराह अबू अल जौलानी का मफरूर सदर पर इल्ज़ाम। शाम में एक नई सुबह का आगाज। बशर उल असद के जवाल पर दुनिया का रद्द-ए-अमल। यूरोपीय यूनियन ने कहा असद की आमीरियत का खात्मा तवील इंतजार की पेशरफ्त। वहीं फ्रांसीसी सदर ने अल असद इख्तिदार के खात्मे का किया खैर मख्ताम। खेल हुआ खत्म। शाम में बशर उल असद की माजूली पर लेबनान की बड़ी मसीही सियासी पार्टी के सरबराह का हिज़्बुल्लाह को पैगाम। कहा अपने हथियार लेबनानी फौज के कर दे हवाले। इसराइल की अब सीरिया पर नज़र। इसराइली फ़ौज ने शाम के कुआ हरमोन के बफर जोन पर कर लिया कब्जा। अब महाज़ शाम पर भी लड़ने का इसराइली आर्मी चीफ का ऐलान। गज़ा लेबनान के साथ साथ अब मुल्क शाम पर भी इसराइली बमबारी से इंटेलिजेंस इमारतों समेत सिक्योरिटी स्क्वायर पर लगी आग। गजा में जारी हद के जवाब में यमनी हौसियों ने इसराइल में मचाई तबाही। इसराइली दारुल हुकूमत पर यमन से दागा बमबार ड्रोन तैयारा, हुआ भारी नुकसान। गजा में 14 माह से जारी इसराइली जारी हद के बावजूद भी हमास अब भी इसराइली फौज पर भारी। अल क़साम की इसराइली फौज पर बड़ी घात, 7 इसराइली फौजी हलाक। गजा में रोकी जाए इंसानियत सोज जरायम और नस्ल कुशी। अक़वाम मुत्तहिदा की ख़ुसूसी नुमाइंदा फ्रांसिस्का अल्बनीज़ का बयान। गजा की तारीख़ी अहमियत को मिटाने का इसराइल पर लगाया इल्ज़ाम। अक्सरियती तबक़े की ख्वाहिश के मुताबिक चलेगा मुल्क। इलाहाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस शेखर कुमार का मुसलमानों के खिलाफ मुतनाज़ा बयान। कट मुल्ला कहकर भी किया मुखातिब। मणिपुर तशद्दुद पर सुप्रीम कोर्ट सख्त। रियासती हुकूमत से आगजनी व जायदाद की लूटमार की तफसीली रिपोर्ट की तलब। मुलज़िमीन के खिलाफ की गई कार्रवाई का भी मांगा जवाब। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल इंतहाई हसास और फिक्र अंगेज। जमीयत उलमा इजलास आम में मौलाना महमूद मदनी का बयान। दो टुक कहा मजहबी मामलात में मुदाखलत हुई तो आइन के तहत आखिरी सांस तक लड़ेंगे। किसानों का दहली कूच प्रोग्राम मुलतवी। शंभू बॉर्डर पर पुलिस ने किसानों पर दागे आंसू गैस के गोले। सुप्रीम कोर्ट पहुंचा आंदोलन। शंभू बॉर्डर खोलने से मुतालिक अर्जी दाखिल। ऐवान में बीजेपी को खुली छूट देने से इंडिया अलायंस नाराज। राज्यसभा चेयरमैन के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश करेगी अपोजिशन। इंडिया अलायंस का लीडर बनने की ममता बनर्जी की ख्वाहिश। ममता बनर्जी की हिमायत में सामने आए शरद पवार। टीएमसी सरबराह को करार दिया एक काबिल रहनुमा। दिल्ली में एक बार फिर स्कूलों को बम से उड़ाने की धमकी। ईमेल के जरिए भेजी गई धमकियां। पुलिस हुई है चौकस, नहीं मिली कोई मुश्तबा चीज, तफ्तीश जारी। बीजेपी तेलंगाना का मुस्तकबिल, कांग्रेस गद्दार। कौमी बीजेपी सदर जेपी नड्डा का बयान। अगले असेंबली इलेक्शन में तेलंगाना में बीजेपी के इख्तिदार का किया दावा। कांग्रेस हैदराबाद को बांग्लादेश बनाने की कर रही कोशिश। सेंट्रल मिनिस्टर बंडी संजय का संगीन इल्जाम। साथ ही कहा रेवंत रेड्डी नौजवानों को नक्सल बनने की दे रहे तरकीब। तेलंगाना असेंबली सेशन का हंगामा खेज आगाज। अडानी रेवंत रेड्डी भाई भाई की तस्वीर वाली टी शर्ट्स पहनकर असेंबली पहुंचे बीआरएस लीडर्स। सिक्योरिटी अमले के साथ टकरार। तेलंगाना असेंबली के बाहर हंगामा। रेवंत रेड्डी के खिलाफ एहतजाज कर रहे बीआरएस लीडर्स को पुलिस ने किया गिरफ्तार। केटीआर ने पूछा अडानी के खिलाफ एहतजाज गलत कैसे? राहुल गांधी भी कर रहे अडानी के खिलाफ एहतजाज। कांग्रेस खाद सोनिया गांधी की यौम पैदाइश। सीएम रेवंत रेड्डी ने दी मुबारकबाद। असेंबली में पेश किया खराज तहसीन। कहा आज का दिन तेलंगाना की आवाम के लिए काफी अहम।
ہر سال کی طرح اس سال بھی آل انڈیا انڈسٹریل ایگزیبیشن کا انعقاد۔ نمائش میدان نامپلی میں 1 جنوری تا 15 فروری۔ اسٹال الاٹمنٹ کے لیے 2500 درخواستیں موصول۔ حیدرآباد میں الو ارجن کے پشپا 2 پریمیئر میں ایک خاتون کی موت کے بعد 3 افراد کی گرفتاری۔ گرفتار افراد میں سیکیورٹی مینیجر کے ساتھ ساتھ تھیٹر کے مالک اور مینیجر بھی شامل۔ آسٹریلیا کے بیٹسمین ٹریوس ہیڈ اور ہندوستانی فاسٹ بولر محمد سراج پر ضابط اخلاق کی خلاف ورزی پر کارروائی۔ ICC کی جانب سے عائد کیا جائے گا جرمانہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونے کی قیمت میں 600 روپے کا اضافہ، قیمت 79,000 روپے، 22 کیرٹ 71,300 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 940 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی اہم 25 خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں۔ حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، SIM کارڈ کا فری گفٹ۔ اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔